अस्सलाम वालेकुम गाइज। आज हम 10th स्टैंडर्ड यानी 10वीं जमात का चैप्टर नंबर फर्स्ट इस्माइल मेल्ठी की हमद पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं इस्माइल मेल्ठी के बारे में। इस्माइल मेल्ठी की पैदाइश 1844 ईस्वी है और इनका विसाल या इंतकाल 1917 ईस्वी का है। तो चलिए शुरू करते हैं। मोहम्मद इस्माइल मेल्ठी की पैदाइश मेरठ में हुई। उन्हें बचपन से पढ़ने लिखने का शौक़ था। अपने शौक़ और मेहनत से उन्होंने बड़ी तरक्की की। कम उम्री में मुलाजिम हो गए। मुलाजिम होना मतलब गवर्नमेंट सर्वेंट होना, सर्विस में होना। इल्म व अदब की दुनिया में नाम पैदा किया। उर्दू और फ़ारसी के उस्ताद की हैसियत से उन्होंने बच्चों की नफ्सियात यानी साइकोलॉजी या मनोविज्ञान, ज़ौक़ शौक़, दिलचस्पी, पसंद और नापसंदी का जायज़ा लिया। नापसंद का जायज़ा लिया यानी उसका अच्छी तरीके से उन्होंने अवलोकन किया, मूल्यांकन किया। इन्हीं तजुर्बात की मदद से उन्होंने बच्चों के लिए नज़में लिखी। तजुर्बात मतलब एक्सपीरियंस या अनुभव की मदद से उन्होंने नज़में लिखी और उर्दू की दरसी किताबें तैयार की। ये किताबें हर ज़माने में मकबूल हुई और आज भी शौक़ से पढ़ी जाती है। मकबूल होना मतलब कबूल की हुई होना। इस्माइल मेल्ठी ने इन किताबों में आसान और सलीस ज़बान इस्तेमाल की हैं। सलीस मतलब सादा। बच्चों के मिजाज और उनकी ज़हनी ज़रूरतों का ख़ास ख्याल रखा है। ज़हनी मतलब दिमागी ज़रूरतों का ख़ास ख्याल रखा है। इन किताबों की अहमियत और ज़रूरत आज भी मुसल्लिम है। मुसल्लिम मतलब तस्लीम की हुई या मानी गई है, स्वीकार्य है। छोटी छोटी बातों से बड़े नताइज पैदा करना यानी बड़े नताइज नतीजे की जमा है। नतीजा मतलब परिणाम पैदा करना इस्माइल मेल्ठी का ख़ास अंदाज़ है। बिलाशुबा यानी बिना नो डाउट वो आज भी बच्चों के सबसे पसंदीदा और अहम अदीब हैं। अदीब का मतलब है अदब वाले यानी साहित्य वाले या साहित्यकार। चलिए शुरू करते हैं इस्माइल मेल्ठी की लिखी हुई हमद। तारीफ़ उस खुदा की जिसने जहाँ बनाया, कैसी ज़मीं बनाई, क्या आसमां बनाया। यानी सारी तारीफ़ खुदावंद ताला या खुदा करीम की है जिसने पूरा जहाँ बनाया है और बड़ी ही खूबसूरत ज़मीन और बड़ा ही खूबसूरत आसमान बनाया है। मिट्टी से बैल बूटे क्या खुशनुमा उगाए, पहना के सब्ज़ खिलअत इनको जवां बनाया। यानी मिट्टी से ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बेहतरीन बैल बूटे इतने खुशनुमा उगाए हैं कि ऐसा लगता है जैसे सब्ज़ मतलब हरा, खिलअत मतलब लिबास पहनाकर उन्हें जवान बना दिया हो। सूरज से हमने पाई गर्मी भी रोशनी भी, क्या खूब चश्मा तूने ए मेहरबा बनाया। यानी सूरज से हमें गर्मी और रोशनी दोनों मिलती हैं, दोनों मैसर होती है, दोनों हासिल होती है। तो शायर मौलाना इस्माइल मेल्ठी बताते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक चश्मा मतलब होता है झरना या पानी का बहता हुआ सोता जो सबको पानी अता करता है। तो इस्माइल मेल्ठी सूरज को चश्मे से मिसाल देते हुए कहते हैं जिस तरह से चश्मा सबको पानी अता करता है उसी तरीके से सूरज गर्मी और रोशनी सबको अता करके और बड़ा ही मेहरबा होता है। तो यह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शान है कि उसने ऐसे सूरज को बनाया है। चलिए नेक्स्ट सफ़े में पढ़ते हैं। ये प्यारी प्यारी चिड़ियाँ फिरती है जो चहकती, कुदरत ने तेरी इनको तस्बीह खां बनाया।
یعنی یہ جو پیاری پیاری چڑیائیں ہیں جو ادھر ادھر چہکتی ہوئی رہتی ہیں، ایسا لگتا ہے جیسے اللہ رب العزت نے یا اللہ کی قدرت نے ان کو اللہ کا تسبیح خواں یعنی پاکی بیان کرنے والا بنایا ہے۔ رحمت سے تیری کیا کیا ہے نعمت میسر، ان نعمتوں کا تجھ کو ہے قدرداں بنایا، یعنی اللہ کی رحمت سے بہت ساری نعمتیں ہمیں میسر ہوتی ہیں یعنی حاصل ہوتی ہے یا ملتی ہیں۔ ان نعمتوں کا تجھ کو قدرداں بنایا، اور اللہ رب العزت کے لیے مولانا اسماعیل میلٹھی کہتے ہیں کہ انسانوں کو ان نعمتوں کا قدرداں بنایا ہے۔ ہر چیز سے ہے تیری کاریگری ٹپکتی، یہ کارخانہ تو نے کب رائے گاہ بنایا، یعنی مولانا اسماعیل میلٹھی دنیا کو ایک کارخانے کی مثال دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس کارخانے کی ہر چیز یعنی ہر شے میں اس کی کاریگری ٹپکتی ہے، یعنی اس کارخانے کو بنانے والا یا اس کارخانے میں چیزوں کی تخلیق کرنے والا اللہ رب العزت ہے، جو کہ اس کارخانے یعنی اس قدرت کی اس دنیا کی ہر چیز سے اس کی کاریگری ٹپکتی ہیں۔ اور آگے مولانا اسماعیل میلٹھی فرماتے ہیں کہ یہ کارخانہ تو نے یعنی یہ دنیا کو تو نے کب رائے گاہ بنایا، یعنی کب بیکار بنایا، یہ دنیا بڑے کام کی بنائی ہیں۔ اللہ رب العزت کی یہ شان ہے، شان بے مثال ہے کہ اس نے ہر چیز کی ایک خاص اہمیت بنائی ہے۔ چلیے بڑھتے ہیں مشق کی طرف۔ معنی یاد کیجئے۔ خوشنما یعنی اچھا دکھائی دینے والا یا خوبصورت۔ خلعت کہتے ہیں قیمتی لباس جو کسی بادشاہ یا امیر کی جانب سے کسی کو اعزاز کے طور پر دیا جائے۔ چشمہ کہتے ہیں سوتا، وہ جگہ جہاں زمین سے پھوٹ کر پانی نکلتا ہے۔ تشبیہ خواں مطلب خدا کی پاکی بیان کرنے والا۔ شاعر نے یہاں چہچہاتے ہوئے پرندے کو تشبیہ خواں کہا ہے۔ میسر ہونا یعنی حاصل ہونا۔ نیکسٹ ہے قدرداں یعنی قدر کرنے والا۔ نیکسٹ ہے کارخانہ یعنی کام کرنے کی جگہ ہے۔ نیکسٹ ہے رائگاں، رائگاں کا مطلب ہے بیکار یا فضول۔ چلیے بڑھتے ہیں سوال و جواب کی جانب، سوچئے اور بتائیے میں۔ پہلا سوال ہے کہ شاعر نے بیل بوٹوں کو مٹی سے اگا ہوا کیوں کہا ہے؟ تو جواب ہے کیونکہ بیل بوٹے مٹی سے ہی اگتے ہیں اور مٹی سے اگ کر وہ ہرے بھرے ہو جاتے ہیں۔ نیکسٹ سوال ہے سورج کو چشمہ کیوں کہا گیا ہے؟ تو جواب ہے شاعر نے سورج کو چشمہ اس لیے کہا ہے کہ اس سے گرمی بھی نکلتی ہے اور روشنی بھی جاری ہوتی ہے۔ نیکسٹ سوال ہے چڑیا خدا کی تشبیہ کیسے کرتی ہیں؟ تو جواب ہے اس کا چڑیا جو چہچہاتی ہیں دراصل وہ خدا کی تسبیح کرتی ہیں۔ نیکسٹ سوال ہے کہ آخری شعر میں کارخانے سے کیا مراد ہیں؟ تو جواب ہے اس کا آخری شعر میں کارخانے سے شاعر کی مراد دنیا ہے جس میں اللہ نے اپنے کاریگری سے بے شمار چیزیں بنائی ہیں۔ تو اس طرح بچوں، تو اس طرح گائز آپ کا یہ چیپٹر کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اور جن لوگوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والے چیپٹر یا ان کی ویڈیو مس نہ ہوں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔